गोजर या गुजर एक कौम का नाम है जो बड़े सगीर में दूर दूर तक आबाद है। ये लोग 6वीं सदी ईस्वी में बड़े सगीर में दाखिल हुए थे। इनकी जिस्मानी खसूसियात जाहिर करती हैं कि ये खालिस हिंद आर्याई नस्ल से ताल्लुक रखते हैं। गोजरों का ताल्लुक हनवों से था जो कि वस्ती एशिया की कौम थी। ये 6 सदी ईस्वी में बड़े सगीर आए थे और इन्होंने राजपूताना का बड़ा हिस्सा फतह कर लिया था। ये लोग कई सदियों तक बड़े सगीर की तारीख में अहम किरदार अदा करते रहे। D.R. भंडारकर ने साबित किया है कि गोजरे शुमाली हिंद में 550 ईस्वी के करीब सफेद हनवों के साथ या इनके बाद दाखिल हुए थे। इनका जिक्र सबसे पहले पाना की किताब हर्ष चर्त में आया है, जो इन्हें हन्नों की तरह हर्ष के बाप का दुश्मन करार देते हैं। लेकिन मजीद जानने से पहले हमारे चैनल ISC को YouTube पे काइंडली सब्सक्राइब कर लें ताकि आइंदा आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। इसके साथ साथ अपनी राय कमेंट सेक्शन में देना मत भूलिएगा। मोहम्मद अब्दुल मालिक ने शाहान गुजर में लिखा है कि दूसरे ममालिक में इस कौम को खजर, जजर और जंदर भी कहा गया है। बड़े सगीर में ये पहले गर्जर की सूरत फिर गोजर हो गया। ये लोग गर्जिस्तान से आए थे। बहेरा खिजर का नाम शायद खजर पड़ गया कि इसके इर्द गिर्द खजर यानी गोजर आबाद थे। शाहान गोजर में अग्निकाल की चारों कौमों यानी चौहान, चालुकिया, पढ़यार और पनवार का जिक्र गोजरों के ज़मन में किया है। हसन अली चौहान ने तारीख गोजर में लिखा है कि आरमाइन में गोजर के मानी गाजी के आए हैं और ये खश्तरी हैं जो बाद में गोजर कहलाने लगे। इसमें सूरज हंसी, चंदर हंसी, चौहान, चालोकिया, पढ़यार, पनवार और राठौरों को भी गोजर कहा गया है, मगर इन अक़वाम ने कभी गोजर होने का दावा नहीं किया और ना ही गोजरों ने कभी इन अक़वाम से अपना नस्ली ताल्लुक होने का दावा किया है। जबकि जहांगीर का कहना है कि गोजर कौम के लोग नौकरी नहीं करते हैं, इनकी गुजर औकात दूध दही पर ही है। जलालुद्दीन अकबर ने एक किला बनाकर इसमें गोजरों को आबाद किया था, जिसका नाम गुजरात हो गया। इसी से जाहिर होता है कि गोजर और गुजर की असल एक ही है। तारीख में गोजरों की आबादी का दूर दूर तक मुंतशिर होना इस बात की दलील है कि इनकी फरमा रवाई का दायरा किस कदर वसीह था। गोजर बेशतर गलाबानों की एक कौम थी जो जंगो पेकार की दिलदादा थी और आजकल भी गोजरों में ये रुझानात पाए जाते हैं। हिंद के इंतहाई शुमाली मगरबी हिस्सा, खासकर कांगड़ा और संझाल के पहाड़ों के बैरूनी किनारे ताहाल गोजर खाना बदोश चरवाहों और गलाबानों की जिंदगी बसर कर रहे हैं। इनके नाम पर शुमाली मगरबी बड़े सगीर में बहुत सी बस्तियां, कस्बे और शहर आबाद हुए जो अब तक मौजूद हैं। गोजरों ने अपनी रियासत कोहे आबो के करीब भटमल में कायम की थी। इस खानदान की एक और शाख बरूच ने एक और रियासत कायम की थी जो इनके नाम से बरूच कहलाई। एक और शाख ओंटनी के नाम से मौसूम हुई है। इस खानदान ने अरबों को जो गोजरों के इलाके तराज कर रहे थे रोका और दोनों खानदानों में बालादस्ती के लिए जंग हुई, जिसमें एक और शाख ओंटनी के नाम से मौसूम हुई। ओंटनी खानदान को कामयाबी हुई और इसके बाद अपने अपने ताकतवर पड़ोसियों राष्ट्र, कोटों और पालों से जंगें करनी पड़ी। ओंटनी राजा नागाह भट्ट दोयम ने मोंगीर के मकाम पर धर्मपाल को शिकस्त दी। इसने काठियावाड़, मालोवा और राजपूताना में कामयाब लड़ाइयां लड़ी। इसका बेटा भोज एक कामयाब और काबिल राजा था। शुरू में इसने पालों और राष्ट्रकूटों से शिकस्त खाई, मगर बिल आखिर इसने दुश्मन को हराकर खोए हुए इलाके दोबारा हासिल कर लिए। नाजरीन, भरोच के दारुल हुकूमत कन्नौज पर गोजरों की शाख प्रतिहारों का कब्जा हो गया था, मगर राजा यशोधमन से कबल की तारीख का इल्म नहीं है।
یشود من کشمیر کے راجا لیلتا کے ہاتھوں شکست کھا کر مارا گیا۔ 9ویں صدی کے شروع میں بنگال کا راجا دھرم پال نے کنوج کے راجا کو تخت سے اتار کر اپنی پسند کے آدمی کو تخت پر بٹھا دیا۔ اس کو تقریباً 816 عیسوی میں ناگا بھٹ دوئم نے نکال باہر کیا۔ اس کے بیٹے بھوج نے کنوج کو اپنا پایا تخت بنایا اور ایک طویل عرصہ 840 عیسوی تا 890 عیسوی تک اسی علاقے پر حکومت کی۔ اس کا بیٹا مہندر پال 890 عیسوی تا 908 عیسوی تک اپنے باپ کی وسیع مملکت کو برقرار رکھنے میں کامیاب ہو گیا، مگر اس کے بعد اس ریاست کو زوال آ ہی گیا اور اس کا بیٹا مہی پال اندر سوئم کے ہاتھوں، جو دکن کے راشٹر کوٹیا خاندان سے تعلق رکھتا تھا، شکست کھا گیا اور دارالحکومت پر بھی اندر سوئم کا قبضہ ہو گیا۔ ناظرین، مہی پال نے اگرچہ کنوج پر دوبارہ قبضہ کر لیا، لیکن وہ ریاست کے شیرازے کو بکھرنے سے نہ بچا سکا۔ پڑھیاروں کی ایک اور ریاست راجپوتانہ میں مندوری یا مندر کے مقام پر تھی، جس کو راٹھوروں نے چھین لیا تھا۔ عبد المالک نے گوجروں کا خزر قوم کی باقیات ہونے کا دعویٰ محض اس وجہ سے کیا ہے کہ وہ پاکستان کی شمالی حصہ یعنی شمالی پنجاب، سرحد اور کشمیر کے گوجروں کا کہنا ہے کہ وہ ترکی النسل ہیں۔ خزر جو ایک ترکی قوم تھی جس نے نوشیروان عادل سے کچھ عرصہ پہلے عروج حاصل کیا تھا، اور غالباً یہی ترک تھے جن کے خلاف دربند کی دیواریں تعمیر ہوئی۔ خزر نے ترکی خانہ بدوش سلطنت کی روایات کو قائم رکھا۔ کباد کی پہلی تخت نشینی کے وقت خزر قبیلے نے ایران پر یورشیں شروع کر دی تھی۔ کباد نے خزر حملہ آوروں کا مقابلہ کیا اور انہیں شکست دے کر ملک سے باہر نکال دیا۔ بحیرہ خزر کے مشرقی علاقوں میں ساسانیوں نے اپنے ترک ہمسایوں کے خلاف مدافعتی قلعے تعمیر کیے۔ صوبہ جرجان کی حفاظت کے لیے آجری سد بنائی گئی، لیکن یہ ترکوں کے فاتحانہ حملوں کو تھام نہ سکی۔ جرجان اور تبرستان کے درمیانی سرحد پر ایک اور اس لیے دیوار تعمیر کی گئی تھی کہ صوبہ جرجان ہاتھ سے نکل گیا تھا۔ ناظرین، نوشیروان نے 533 عیسوی میں کیسر روم سے ایک معاہدہ کر لیا۔ اس معاہدے کے تحت رومی حکومت نے ایک بڑی رقم دینے کا وعدہ کیا، جس کے بدلے نوشیروان نے دربند اور کوہکاف کے دوسرے قلعوں کی حفاظت کی ذمہ داری لی۔ نوشیروان عادل 531 عیسوی تا 579 عیسوی ساسانی حکمران نے مغربی ترکوں سے، جن کا حکمران ایل خان تھا، دوستانہ تعلقات قائم کیے اور ان کی مدد سے افغانستان میں ہنووں کو شکست دی، اور اس کے بعد خزر قبائل پر فوج کشی کی گئی اور ان کی طاقت کو پارا پارا کر دیا گیا۔ خزر قوم تاریخ کے صفحات سے غائب ہو گئی۔ اس سے بھی ترکوں کی طاقت میں خاطر خواہ اضافہ ہوا اور افغانستان میں ہنووں کے خالی کردہ علاقوں پر ترک براجمان ہو گئے۔ یہی وجہ ہے جس کے سبب ترکوں اور نوشیروان میں اختلافات پیدا ہو گئے۔ بہرحال گوجروں کے ترکل نسل ہونے میں تو ہمیں کوئی اختلاف نہیں ہے، لیکن اس پر اختلاف یہ ہے کہ گوجر خزر النسل ہیں، کیونکہ ترکوں کی مغربی سلطنت جس کی علمبرداری افغانستان کے علاقوں پر بھی تھی، وہ خزروں کی دشمن تھی۔ اسی لیے خزر قوم کا برے صغیر کی طرف آنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا ہے۔ جو ترک قبائل ساسانی سرحدوں کے قریبی ہمسائے تھے، ان میں سے ایک قبیلہ غز تھا، اور اسی نسبت سے ترک قبائل کو غز بھی کہا جاتا تھا۔ یہ قبیلہ غز کے علاوہ غزر بھی پکارا جاتا تھا، اور یہ کلمہ ترکوں کے ناموں میں بھی آیا ہے۔ مثلا غزر الدین مشہور خلجی التتمش کے دور سے گزرا ہے۔ غزر جو ترک تھے، ہنووں کی شکست کے بعد برے صغیر میں داخل ہوئے۔ یہ نہ صرف بہترین لڑاکے، خانہ بدوش اور گلا باندھ تھے۔ غالب امکان یہ ہے کہ غزر ہند آریائی لہجے میں گجر ہو گیا ہے، کیونکہ ہند آریا میں غائن گاف سے اور زال جیم سے بدل دیا جاتا ہے، اور گجر کا مورب گوجر ہے۔
इसी के साथ नाजरीन आज की वीडियो का इख्तिताम करता हूं और ये थी आईएससी की नई सीरीज। इस सीरीज में हम आपको बड़े सगीर की मुख्तलिफ कास्टों यानी जातों की तारीख के बारे में बताएंगे। आईएससी चैनल को काइंडली सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन को क्लिक करना मत भूलिएगा ताकि आइंदा आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। इसके साथ साथ हमें कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर दीजिएगा और ये वीडियो फेसबुक पर शेयर करना मत भूलिएगा। अपना बहुत बहुत ख्याल रखें। हमारी अगली वीडियो आने तक अल्लाह हाफिज।